बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं स्कोप ट्रेंड्स होराइजन, वो प्लेटफॉर्म जहां हम ये नहीं पूछते कि कौन जीत रहा है, बल्कि ये पूछते हैं कौन जल रहा है और क्यों। आज हम एक ऐसी दुश्मनी की बात करेंगे जिसे अक्सर सुन्नी बमुकाबला शिया कहकर खत्म कर दिया जाता है, लेकिन हकीकत यह है ये दुश्मनी मस्जिद में पैदा नहीं हुई, ये तख्त पर पैदा हुई। ये ईमान की नहीं, इख्तियार की जंग है, और इस जंग का नाम है सऊदी अरब बमुकाबला ईरान, मुक़द्दस दुश्मनी। बाब 1, इस्लाम के बाद पहला सवाल, क़ियादत किसकी। नाजरीन, पैगंबर इस्लाम के बाद सबसे पहला तनाज़ा ये नहीं था कि नमाज कैसे पढ़नी है, बल्कि ये था कि उम्मत की रहनुमाई कौन करेगा। यही वो लम्हा था जहां तारीख दो रास्तों में बट गई। एक तरफ कबायली तसलसल और इत्तिफाक, दूसरी तरफ खानदानी निस्बत और हक़्न क़ियादत। ये फ़र्क वक्त के साथ फ़िक़ा बना, मसलक बना और फिर सियासी शनाख्त बन गया। सदियों बाद ये इख्तिलाफ खामोश था, लेकिन फिर एक वाक़या हुआ जिसने इस खामोशी को आग में बदल दिया। नाजरीन, 1979 ईरान का इनकलाब। एक बादशाह गिरा, एक नजरिया उठा। आयतुल्लाह खुमैनी ने कहा, इस्लाम सिर्फ इबादत नहीं, वो रियासत भी है। ये जुमला सिर्फ तेहरान में नहीं गूंजा, ये मक्का और मदीना तक पहुंचा। सऊदी अरब, जो खुद को इस्लाम का मुहाफिज समझता था, अचानक एक नए दवेदार को देख रहा था। ईरान कह रहा था, हम सिर्फ ईरान नहीं, हम मजलूमों की आवाज हैं। ये वो लम्हा था जब दुश्मनी ने मजहबी ज़बान इख्तियार की। नाजरीन, सऊदी अरब इनकलाबात पर यकीन नहीं रखता, वो इस्तेहकाम पर यकीन रखता है, खामोश असर पर यकीन रखता है, वक्त खरीदने पर यकीन रखता है। सऊदी हिकमत अमली सीधी है, शोर मत मचाओ, निजाम को बचाओ। ईरान के बरक्स सऊदी अरब ने कभी इनकलाब बरामद नहीं किया, इसने मजहबी नज़्म बरामद किया। मदारिस, फतवे, माली असर, सिफारती खामोशी, ये सब ताकत के वो हथियार थे जो नजर नहीं आते मगर असर छोड़ जाते हैं। नाजरीन, ईरान की ताकत टैंकों में नहीं, वो कहानी में है। ईरान हर जगह एक ही जुमला बोलता है, हम मजलूम के साथ हैं। चाहे लबनान में हिजबुल्लाह, यमन में हुसी, इराक में मुल्शाज, शाम में असद, ये सब एक ही बयानिए के सिपाही हैं। ये बयानिया कहता है, हम कमजोर हैं इसलिए जायज हैं, और दुनिया में ये दलील अक्सर चल जाती है। नाजरीन, सऊदी अरब और ईरान कभी आमने सामने नहीं लड़े, क्योंकि बराह रास्त जंग दोनों के लिए खुदकुशी होगी। इसलिए उन्होंने दूसरों को मैदान बनाया। यमन, शाम, इराक, लबनान, बहरेन, हर जगह एक ही कहानी। ईरान असर बढ़ाता है, सऊदी अरब तवाज़ुन बनाता है, लेकिन कीमत हमेशा आम लोग चुकाते हैं। ये जंग नक्शे पर नहीं, कब्रों पर लिखी जाती है। नाजरीन, जब सियासत मुक़द्दस जगहों में दाखिल हो जाए तो फिर पीछे हटने का रास्ता खत्म हो जाता है। सऊदी अरब के पास मक्का, मदीना,
یہ صرف شہر نہیں، یہ اسلامی مرکزن سکل ہے۔ ایران کے پاس کربلا، نجف، مشہد، یہ صرف زیارت نہیں، یہ مزاحمت کی یادداشت ہے۔ یہاں مسئلہ یہ نہیں کہ کون زیادہ مقدس ہے، مسئلہ یہ ہے کہ کون یہ طے کرے گا کہ تقدس کا مطلب کیا ہے۔ ناظرین، یہ دشمنی صرف دو ملکوں کی نہیں، یہ عالمی طاقتوں کے لیے ایک شطرنج ہے۔ امریکہ ایران کو قابو میں رکھنا، چین تیل اور استحکام، روس انتشار میں اثر، ہر طاقت آگ کو بجھانا نہیں چاہتی، وہ بس یہ چاہتی ہے کہ آگ اس کے دروازے تک نہ آئے۔ ناظرین، چین کی ثالثی میں سعودی عرب اور ایران دوبارہ بات چیت پر آئے، دنیا چونکی، لیکن سوال یہ ہے، کیا دشمنی ختم ہو گئی؟ نہیں، بس دونوں نے یہ سمجھ لیا یہ جنگ مہنگی ہو گئی ہے، یہ صلح نہیں، یہ وقفہ ہے، ایک گہری سانس اگلے مرحلے سے پہلے۔ ناظرین، جب دشمنی شناخت بن جائے، سیاست میں گھل جائے، مذہب سے جڑ جائے، تو اسے ختم نہیں کیا جا سکتا، صرف کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ سعودی عرب استحکام چاہتا ہے، ایران اثر چاہتا ہے، دونوں ایک دوسرے کے بغیر اپنی پہچان مکمل نہیں کر سکتے۔ ناظرین، یہ تھی سعودی عرب اور ایران کی کہانی۔ یہ جنگ مذہب کی نہیں، یہ تابر مذہب کی جنگ ہے۔ یہ لڑائی نماز کی نہیں، یہ قیادت کی ہے۔ اور سب سے خطرناک بات، یہ دشمنی خود کو مقدس سمجھتی ہے، اور جو جنگ خود کو مقدس سمجھے وہ کبھی ختم نہیں ہوتی۔ آپ دیکھ رہے تھے ہرائزن، جہاں تاریخ ماضی نہیں، انسانی انا کی رپورٹ بنتی ہے۔ اگلی قسط میں ہم پوچھیں گے، کیا سعودی عرب واقعی مذہبی ریاست سے ایک نئی عالمی طاقت بن رہا ہے؟ آئیے صرف ایک نیا چہرہ ہے پرانی حقیقت کا۔ تب تک یاد رکھیں، جب سیاست خدا کا نام لے لے تو انسان سب سے پہلے مرتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ کریں۔ اللہ حافظ۔